अस्सलाम वालेकुम। आज चीज़ जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ इसका टॉपिक है कि क्यों हमारे मुसलमान लोग इजादात नहीं कर पा रहे। जितनी भी मुसलमान कंट्रीज़ हैं अभी माशाल्लाह 50 के करीब मुसलमान कंट्रीज़ हैं दुनिया में, यानी कि 200 कंट्रीज़ हैं रिकगनाइज्ड बाय यूएन। उनमें से 50 जो है वो अपने आप को इस्लामिक रिपब्लिक डिक्लेयर कर दी हैं या मुस्लिम मेजॉरिटीज़ कंट्रीज़ हैं। तो और मुसलमानों की दुनिया में तादाद 1 अरब से ज़्यादा हो चुकी है। तो क्या वजह है कि इतने ज़्यादा मुसलमान होने के बावजूद, यानी कि दुनिया की अगर टोटल पॉपुलेशन 7 अरब है, उसमें से हर 7 बंदों में से एक बंदा मुसलमान है, 2 क्रिश्चियन है और एक हिंदू है, और बाकी सिख वगैरह, जैन, पारसी और काफ़ी सारे हैं। तो इतनी ज़्यादा मुसलमान होने के बावजूद बड़ी तादाद में इतनी ज़्यादा हमारी इन्वेंशंस क्यों नहीं है कि हमारे यहाँ नई नई चीज़ें ईजाद क्यों नहीं होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप ले लो, कार ले लो, हमने नहीं ईजाद की। एयरप्लेन ले लो, हमने नहीं ईजाद किए। गन्स ले लो, नहीं ईजाद किए। और काफ़ी सारी इस तरह चीज़ें हैं जो हर चीज़ ऑलमोस्ट जो गोरों ने ईजाद की हैं या दूसरे लोगों ने की हैं। लेकिन एक टाइम था मुसलमानों पे 9th सेंचुरी टू 11th सेंचुरी, ये 200 ईयर जो थे, इसमें मुसलमानों ने बहुत ज़्यादा ईजादात की। लेकिन उसके बाद से एक ब्रेक सी लगी कि कोई भी मुसलमानों ने इजादात नहीं की। उससे पहले बगदाद किसी ज़माने में हब हुआ करता था इजादात का, और बगदाद में नई नई चीज़ें ईजाद होती थी। तो इसकी क्या वजह है? तो जो मैं पॉइंट ऑफ व्यू रख रहा हूँ वो मेरा अपना है। ये मुख्तलिफ भी हो सकता है कई लोगों से, और कई लोगों से ये मैच भी हो सकता है। अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू मुझसे मैच नहीं करता या अलहदा है या आपकी कोई और राय है, तो आप मुझे प्लीज़ बताएं, मुझसे शेयर करें। क्योंकि जब आप मेरे नॉलेज में इजाफ़ा करेंगे, मैं आपके नॉलेज में इजाफ़ा करूँगा, तो दीन का काम भी होता रहेगा और नॉलेज में इजाफ़ा भी होएगा और सवाब भी मिलेगा। तो मेरे मुताबिक जो इजाज़त नहीं हो पा रही उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि हमने दुनियावी दुनिया को तर्क कर दिया। मुझे याद है कि जब टीवी नया नया आया तो हमारे में काफ़ी सारे जो इस्लामी भाई हैं उन्होंने इस चीज़ को नापसंद किया। उन्होंने इसके ख़िलाफ़ गए कि ये शैतानी हरबा है, ये इससे ख़राब होंगे, घर के बच्चे ख़राब होंगे, औरतें ख़राब होंगी। और उनकी बात में वज़न भी था। ये नहीं है कि इससे ख़राब नहीं हुए, काफ़ी सारे लोग ख़राब हुए। लेकिन जब जमात इस्लामी वालों ने, मदनी चैनल वालों ने अपना टीवी निकाला, फिर काफ़ी सारे लोगों को उसके बाद एक रीज़न मिल गया कि नहीं, टीवी का एक और भी इस्तेमाल हो सकता है। तो यानी कि एक चीज़ हमने ईजाद भी नहीं की, ऐसा कुछ सोचा भी नहीं। क्योंकि ये चीज़ हमें सबसे पहले सोचनी चाहिए थी, क्योंकि हम दावा करते हैं एक बहुत बड़ी मुस्लिम उम्मा होने का। तो जब उम्मा इतनी बड़ी होगी तो उसकी ऑडियंस भी बड़ी होगी। जब ऑडियंस बड़ी होगी तो अगर आपने पैगाम पहुंचाना हो तो एक सिस्टम होना चाहिए था, जो सोचना चाहिए था कि जो क्विकली एज पॉसिबल, जिस तरह अभी टीवी में होता है कि आपको 1 सेकंड में, 1 मिनट में लाखों करोड़ों लोगों तक आपका पैगाम पहुंच जाता है। तो इसमें कोई एक्सपेंस भी नहीं होता। तो हमने ऐसी चीज़ सोची ही नहीं। जब हमने सोची नहीं, बनाई नहीं, जब बन गई हमारे पास आई, तो हमने उसके भी रोड़े अटकाए ना। हमने इंडस्ट्री नहीं बनने दी। जिन लोगों ने कैमरा टीवी के बारे में सीखा, हमने उनको बुरा भला कहा कि ये तो कंजर हैं, ये तो पता नहीं क्या करते रहते हैं, शैतानी
لوگ ہیں یہ، لیکن بعد میں جب کام دیکھا کہ ہاں اس میں اپنا بھی کام نکل سکتا ہے، تو پھر ہم نے اس کو شروع کر دیا یوز کرنا۔ تو میرے خیال میں ہماری ہر چیز میں یہی اپروچ ہے کہ سب سے پہلے ہم ریجیکٹ کر دیتے ہیں، ہم اس کو فضول کہہ دیتے ہیں، پہلے تو ہم سوچتے نہیں ہیں، جب کوئی اور سوچتا ہے بنا کے دیتا ہے ہم اسے ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ ہے کارن میرے خیال میں نا، وجہ کہ کیوں مسلمان، کیونکہ ہم نے ہمارے یہاں ایک طبقہ ایسا سوچ کا پیدا ہو گیا ہے کہ بھائی دنیا تو 4 دن کی ہے، اور اس کے بعد تو ہم نے اللہ کے، بالکل ایسا ہی ہے، لیکن جو ہوتا ہے کہ دنیا جو زندگی ہے اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خودکشی کو حرام قرار دیا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حکم دیا کہ دین اور دنیا، میں ایگزیکٹلی ورڈ کوٹ نہیں کر رہا، کہ انہوں نے کہا کہ ہمیشہ نہ زیادہ سخی ہونا چاہیے، نہ ہی بہت زیادہ، یعنی کہ سخی سے مراد جو بہت بے فضول خرچی کرتا ہے اور جو بخیل ہوتا ہے، ان دونوں کو ناپسند نہیں۔ انہوں نے ہمیشہ مڈل کا راستہ اپنانے کو بولا۔ نہ آپ 24، مجھے اس طرح یاد نہیں آ رہا، لیکن ایک واقعے میں انہوں نے کسی صحابہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں بولا کہ بھائی آپ دنیا بھی دیکھو اور عبادت بھی کرو، یہ آپ سارا دن ادھر مسجد میں نہ بیٹھا رہا کرو، آپ نے اپنے بیوی بچوں کا بھی خیال رکھنا ہے، حقوق العباد کا اور حقوق اللہ کا بھی، اور اس طرح قرآن پاک میں بھی لکھا ہوا ہے کہ حقوق العباد کا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور ان کا سوال سب سے پہلے کیا جائے گا۔ حقوق العباد میں اوبیسلی آپ کے ماں باپ کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، بچوں کے حقوق، اور ایز اے کنٹری کا بھی آپ پہ حقوق ہوتا ہے۔ جس طرح ہمارے یہاں آج کل ایک فریز مشہور ہوئی ہے کہ سب لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں دیا کیا دیا، کبھی یہ بھی کسی نے کہا کہ ہم نے پاکستان کو کیا دیا۔ تو اس طرح کنٹری کا بھی، ایک سوسائٹی کا بھی آپ پہ حقوق ہوتے ہیں، جس طرح کہ آپ کسی کے بارے میں کسی کا مال نہ چھینو، یہ بھی ایک سوسائٹی کا ہوا نا حقوق، کہ آپ چوری نہ کرو، ڈاکہ نہ ڈالو، یہ بھی حقوق ہوتے ہیں۔ جب کوئی اس کو سلف کرتا ہے، کوئی اس سے چھینتا ہے، تو وہ پھر اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے۔ یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علیہ وسلم کے دور سے چلا آ رہا ہے۔ تو یہ چیزیں میرے خیال میں ہم نے صرف جو 1950 60 70 تک آپ کر لو کہ لوگوں نے صرف اور صرف دنیا کو چھوڑ دیا تھا بالکل پچھلے 8 9 سالوں میں، اور صرف اس پہ توجہ دی کہ دین پہ توجہ، جو کہ اچھا ہے، لیکن اس میں کیا ہوا کہ ہم نے انوینشن نہیں کی، ہم انگریزوں کے غلام ہو گئے، کیونکہ ان کے پاس بندوقیں اچھی تھیں، توپیں اچھی تھیں، گھوڑے اچھے ٹرین کیے ہوئے تھے، ان کے ملٹری والوں نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے، انہوں نے ترکیبیں، انہوں نے ہر چیز آرگنائز کی ہوئی تھی، تو وہ ہم پہ غالب ہو گئے۔ اسی طرح جب یعنی کہ قدرتی آفات آتی ہیں، ہم نے کبھی ڈیم نہیں بنائے، بجلی نہیں بنائی، تو یہ چیزیں ان چیزوں میں یہ دنیا آگے نکل گئی، اور جب دنیا ایک دفعہ آگے نکل جاتی ہے پھر اس کو پکڑنا مشکل ہی نہیں، ناممکن سا ہو جاتا ہے۔ اور ہم نے کوشش بھی نہیں کی، ہم نے یہ بھی نہیں کہا کہ چلو بھائی انہوں نے ایک چیز ایجاد کر لی، ہم اس سے بیٹر ایجاد کر لیتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایروپلین جب شروع میں آئے تو ایک بندے کی سواری، پھر 2 کی، پھر 4 کی، پھر 8 کی، 10 کی، پھر 50 کی، اس طرح کر کے وہ بڑھتے گئے۔ ہم نے کہیں بھی آج تک اپنی ایئر لائنس ہم باہر سے خریدتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے لوگوں کو جابس نہیں ملتی، آپ کے ملک سے ڈالرز باہر جاتے ہیں، مہنگائی بڑھتی ہے۔ تو یہ چیزیں آئی تھنک ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔
آپ اپنا مجھے بتائیں کہ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے. شکریہ. Give me the feedback and I'll be waiting for you.